जिस वक्त ये वाला केस हुआ है तो उस वक्त पूरे मीडिया में देवर डिफरेंट जो मुख्तलिफ इलेक्ट्रॉनिक और प्रिंट मीडिया में ख़ास तौर पे इलेक्ट्रॉनिक मीडिया में मुख्तलिफ ये चीज़ फ्लैश हुई और जिस तरीके से ये चीज़ फ्लैश हुई दर हकीकत ये पूरे पाकिस्तान लेवल का केस था। इस केस को हम सिर्फ इस्लामाबाद लेवल का केस नहीं गर्दान सकते, ये केस पूरे पाकिस्तान लेवल का केस था क्योंकि तमाम के तमाम जितने भी लीडिंग चैनल्स थे, तमाम सोशल मीडिया, तमाम प्रिंट मीडिया, उसमें एक ही क्वेश्चन था कि आमिर अवान जो एक मारूफ ताजर थे उनके जो कत्ल हुआ है उसकी क्या मिस्ट्री है, क्या ये मर्डर है, क्या इसके कोई एनिमोसिटी है, क्या ये डकैती है, उसके क्या महरकात हैं और क्या है और कब तक पुलिस इसको वर्कआउट कर सकेगी। डेफिनेटली एक बहुत बड़ा चैलेंज था और वो चैलेंज सिर्फ इस्लामाबाद लेवल का चैलेंज नहीं था, वो चैलेंज डेफिनेटली इस केस के मुतल्लिक पूरे के पूरे इस्लामाबाद पुलिस से, इस्लामाबाद और इस्लामाबाद के बाहर से भी हमसे इसके मुतल्लिक तफसीलात ली जा रही थी। बट मैं जेन्युइनली शुक्रिया अदा करूंगा अपने इंटीरियर मिनिस्टर का कि जस्ट वी गॉट वन डायरेक्शन फ्रॉम हिम। वो ये डायरेक्शन थी कि इट इज़ ए टेस्ट केस, ये टेस्ट केस है जिसमें इस्लामाबाद पुलिस की कैपेबिलिटीज, पोटेंशियल और इस्लामाबाद पुलिस को अगर पिछले 2 साल में टेक्नोलॉजी के लिहाज से, सेलुलर टेक्नोलॉजी के लिहाज से, डिजिटल सर्विलेंस के लिहाज से, इसकी इन्वेस्टिगेटिव स्किल्स के लिहाज से और बाकी तमाम शोबों में उसको अगर वाकई मजबूत किया गया है तो दिस इज द टेस्ट केस। आपको इस्लामाबाद पुलिस प्रूव करे। अल्लाह के फजल करम से जैसे कि मिनिस्टर साहब ने बताया, इस्लामाबाद पुलिस ने तमाम वाकयात, जितने भी हीनियस क्राइम हुए, जितने भी ऐसे इंसिडेंट हुए जिन इंसिडेंट में हमें जेन्युइनली फौरी तौर पे एक कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मैयर के तौर पे ट्रेस करना ज़रूरी था और एक ओवरऑल कॉन्फिडेंस इनकलकेट करने के लिए ट्रेस करना ज़रूरी था, अल्लाह के फजल करम से वो सारे केस ट्रेस हुए। इस केस में जिस वक्त ये केस होता है, क्योंकि जिस जगह पर केस हुआ है, जिस जगह पर ये इंसिडेंट होता है आमिर अवान साहब के फार्म हाउस पे, वो बड़ी एक प्रोटेक्टेड सी प्लेस है और वो जो जगह है ख़ास तौर पे जिस जगह उनका फार्म हाउस है उसमें मुख्तलिफ किस्म की जो सिक्योरिटी पैरामीटर्स जो हैं वो लगाए गए थे। उस सिक्योरिटी पैरामीटर्स में हमने जिस वक्त ये वारदात हुई तो हमारे लिए ये चीज़ थी कि हमें इसमें मैक्सिमम हमें वहाँ से एविडेंस मिले ताकि उस एविडेंस की बेस पे हम काम शुरू करें। सबसे पहले मैं इसमें बताता चलूँ कि इसमें 17 टीम्स तश्कील दी गई, 17 टीम, और उन 17 टीम्स में उन टीम्स को ओवरऑल जो लीड कर रहे थे वो डीआईजी इस्लामाबाद जवाद थे और डीआईजी इस्लामाबाद के साथ उनके एसएसपी इन्वेस्टिगेशन, एसएसपी ऑपरेशंस, एसपी सीआईए और साथ डीएसपी सीआईए और फिर हमारे जो डिवीजनल एसपीज हैं उसमें एसपी सदर, एसपी रूरल और एएसपी इंजमाम और इस तरीके से हमारे वो एसएचओज और वो तमाम के तमाम ऑफिसर राइट फ्रॉम कांस्टेबल टिल डीआईजी, जिन्होंने, जिसमें सेलुलर टेक्नोलॉजी वाली टीम भी मौजूद थी, जिसमें हमारी बैकवर्ड और फॉरवर्ड कैमरा ट्रैकिंग वाली टीम भी मौजूद थी, जिसमें हमारी जियो फेंसिंग वाली टीम भी मौजूद थी, इंटेरो में हर तरीके की रेडिंग टीम भी मौजूद थी। इस तरह की 17 टीमें तश्कील दी गई और वो तमाम की तमाम टीम्स जो हैं उन टीम्स को मुख्तलिफ टास्क दिए गए। इसमें काफ़ी ज़्यादा तमाम का तमाम चीज़ें की गई। जियो फेंसिंग, 6 जगहों की जियो फेंसिंग कराई गई। इट वॉज वेरी इंपॉर्टेंट। आई हैव ऑल द डिटेल्स ऑफ जियो फेंसिंग क्योंकि जियो फेंसिंग इज ए वेरी लेबोरियस वर्क जब आप करते हैं। 6 जगहों से हमने जियो फेंसिंग कराई। उस जियो फेंसिंग के नतीजे में 137 ऐसी कॉल डिटेल्स थी जिनको एनालाइज किया। जस्ट थिंक अबाउट द एनालिसिस ऑफ कॉल डिटेल्स। ये आपको सारी की सारी 23.5 घंटे की एफर्ट बताई जा रही है, जिन 23.5 घंटों में हमने ये सारे का सारा केस ट्रेस किया। 137 कॉल डिटेल एनालिसिस की गई, 257 कैमरास की फीड ली गई, जिस फीड के साथ, और मैं आपको बताऊं जो 17 टीम्स हैं उन 17 टीम्स के अलावा जो सेफ सिटी की टीम्स सेफ सिटी में बैठ के काम कर रही थी वो टीम्स उसके अलावा हैं। 257 कैमरास की फीड लेके उस पर फोरेंसिक एनालिसिस किए गए और वो फोरेंसिक एनालिसिस का इसी तरीके से जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस
جس کے متعلق بہت سارے ہمارے جو آنریبل بھائی ہیں، جو ہمارے پرنٹ الیکٹرانک میڈیا کے دوست ہیں، ان کو ہم نے سیف سٹی کا جو کہ سمارٹ سٹی میں کنورٹ ہو رہا ہے اس کا وزٹ کرایا ہے. اور جس اے آئی کی آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی ہم بات کرتے ہیں، دس از دا ریزلٹ آف دیٹ آرٹیفیشل انٹیلیجنس. اس آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے ذریعے، چاہے وہ ڈیجیٹل سرویلنس کے ذریعے ہو یا باقی ہو، آرٹیفیشل انٹیلیجنس جس طریقے سے آپ کا 6 سے 7 دن کے ایک لیبوریس ڈیجیٹل ورک کو سمپلیفائی کرتی ہے، دس از دی پریکٹیکل مینیفیسٹیشن آف آرٹیفیشل انٹیلیجنس ان اسلام آباد. اور اسلام آباد میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس کو یوز کرتے ہوئے جینوئنلی دس از دی فرسٹ ہینیس، دی موسٹ ہینیس کیس جس کو ہم نے آرٹیفیشل انٹیلیجنس کو یوز کیا ہے، جس میں بڑا. اینڈ دین آر انٹیروگیشن رپورٹس، ہم نے اس میں جو انٹیروگیٹ کیا، جن لوگوں کو 93 لوگوں کو ہم نے ایکٹیو انٹیروگیٹ کیا. اور اس میں جو ٹیمز ہیں، چاہے وہ ٹیمز ہم نے کیمراز کی بیک ٹریکنگ فارورڈ ٹریکنگ کرنی تھی، چاہے ہم نے پرائیویٹ کیمراز دیکھنے تھے، چاہے ہم نے سیف سٹی کے کیمراز دیکھنے تھے، چاہے ہم نے باقی انالیسس کرنے تھے، چاہے ہم نے باقی ریڈز کرنے تھے، ایک ایک چیز کو گروپ بنائے گئے، اس کو پراپر طریقے سے انفارمیشن کو کولیٹ کیا گیا، ایک کنٹرول روم اسپیشل اسٹیبلش کیا گیا. جتنی بھی انفارمیشن ہمارے پاس پور ان ہوتی تھی، چاہے وہ انفارمیشن ہمارے پاس کے پی کے سے آ رہی تھی، یا وہ پنڈی سے آ رہی تھی، یا وہ اسلام آباد سے آ رہی تھی، ساری کی ساری انفارمیشن اس کنٹرول روم میں پور ان ہونے کے بعد، آنے کے بعد اس کے اوپر انالیسز ہوتے تھے. اور انالیسز کر کے اس انفارمیشن کو ورکیبل بنانے کے بعد وہ انفارمیشن فیلڈ میں جو ٹیمز کام کر رہی تھی ان کو دیا جا رہا تھا. اور پھر الٹیمیٹلی 31 ریڈ کیے گئے، 31 ریڈ کیے گئے، کیونکہ ہمیں جو کال ڈیٹیلز مل رہی تھیں، ہمیں جو جیو فینسنگ کے رزلٹ آ رہے تھے، ہمیں جو فورینزک انالیسز مل رہے تھے، جو اے آئی ٹیکنالوجی یوز ہو رہی تھی، ہمارے لیے خاص طور پہ جو انٹیروگیشنز ہو رہی تھیں، اور جو ہیومن انٹیلیجنس وچ از ویری امپورٹنٹ، ہمیں بہت ساری ہیومن انٹل مل رہی تھی، اس تمام کو کر کے ہم نے 31 ریڈ کیے. اس میں جو ریڈ کیے گئے وہ پنڈی میں بھی ریڈ کیے گئے، اسلام آباد میں بھی ریڈ کیے گئے، اور پھر فائنلی کے پی کے میں ریڈ کیے گئے. کے پی کے میں خاص طور پہ 2 ضلعوں میں، جس میں 4 سدہ اور مردان میں ریڈ کیے گئے. اور پھر ان 2 ریڈ، یہ جو 2 ریڈ کیے گئے، اس میں ہماری 6 ٹیمز جو ہماری سی آئی اے کی اور ہماری ایس پی سی آئی اے نے، ڈی ایس پی سی آئی اے نے اور ان کی ساری ٹیم نے وہاں پر جا کے وہ سارے کے سارے ریڈ کنڈکٹ کیے. آپریشن انویسٹیگیشن کی ٹیمز ان کے ساتھ رہیں، اور پھر 4 سدہ سے یہ جو منصور خان ڈکیت گینگ، جو کہ بلٹ پروف جیکٹ کے ساتھ واردات کرتا تھا، جو کہ اسلام آباد اور بین الصوبائی گینگ کے طور پہ جانا جاتا تھا، وہ منصور خان جو ہے وہ اس میں پکڑا گیا. اور پھر وہاں پر چیز رکی نہیں، اس کے بعد ریڈ کیے گئے 4 سدہ کے بعد مردان میں، اور مردان میں ریڈ کیے گئے. اور میں آپ کو بتاؤں یہ سارے کے سارے ریڈ آپ کی اسلام آباد پولیس ایک پورے مشن کے ساتھ، ایک جذبے کے ساتھ، اور جذبہ مشن کیس ٹریس کرنے کے ساتھ ساتھ ان تمام تاجر بھائیوں کو، دوستوں کو، اسلام آباد میں رہنے والوں کو، پاکستان میں رہنے والوں کو کیپٹل کے متعلق ایک کانفیڈنس، ایک سیکیورٹی کی ایک کانفیڈنس دینا تھا کہ اسلام آباد پولیس کس طریقے سے کیس کو ٹریس کر سکتی ہے. اور اللہ کے فضل و کرم سے 4 سدہ کے بعد مردان میں ریڈ کر کے اس گینگ کے باقی 4 ممبرز بھی پکڑے گئے. اس گینگ کا میں بتاتا چلوں کہ یہ گینگ بین الصوبائی گینگ ہے. یہ گینگ اسلام آباد، کے پی کے اور پنجاب کے مختلف علاقوں میں وارداتیں کرتا ہے. یہ گینگ کی خصوصیت یہ ہے کہ یہ گینگ جو ہے یہ پورے طریقے سے تیار ہو کے آتے ہیں کہ اگر آگے سے فائرنگ ہوگی تو یہ پراپر طریقے سے آگے سے ریزسٹ کریں گے. فار دیٹ ریزن اس گینگ کے پاس 1 سے 2 بڑے ویپن ضرور ہوتے ہیں. جب یہ واردات بھی ہوئی، اس واردات کے دوران اس گینگ نے عامر وان صاحب کے فارم ہاؤس سے ایک کلاشن کوف ان کے پاس تھی، ایک کلاشن کوف یہ اپنے ساتھ انہوں نے وہاں سے سنیچ کی جو گارڈ ہے اس سے، اور اس کے علاوہ ان کے پاس 3 اور ان کے پاس ویپن تھے، چھوٹے ویپن، اور یہ وہاں سے گارڈز کے موبائل فون بھی اپنے ساتھ لے کے گئے. اور پھر جب مردان میں ریڈ کر کے ان کے باقی 4 ساتھی پکڑے، اور جب یہ گینگ کو تمام کا تمام اوپن کیا، انٹیروگیٹ کیا، تو پتہ لگا کہ اس گینگ میں 2 ایکٹیو
इलीगल अफगानी हैं। देखें, एक चीज जो बार बार कही जा रही है, जो मिनिस्टर साहब इंटीरियर कह रहे हैं, जो बार बार ये तमाम के तमाम चीज कह रहे हैं, जो कि एमओएस कह रहे हैं, दैट इज रिगार्डिंग इलीगल अफगानी। इसमें 2 अफगानी थे और 3 इसमें दूसरे मेंबर थे। अल्लाह के फजलो करम से इन 5 मेंबर्स को पकड़ के वो वेपन बरामद किया, जो वेपन इन्होंने गार्ड से स्नैच किया था। गार्ड्स के 2 मोबाइल फोन बरामद किए, जो उनके ओरिजिनल मोबाइल फोन थे वो बरामद हुए। और ये तमाम टीम ने अल्लाह के फजलो करम से, मेहनत से, हिम्मत से, ताकत से, टेक्नोलॉजी से, और एक बहुत खूबसूरत ब्लेंड आपको देखने को मिलेगा। और हम इस प्रॉपर केस को जेन्युइनली नेशनल पुलिस एकेडमी में भी इसको भेजेंगे, क्योंकि इट्स ए ब्यूटीफुल ब्लेंड ऑफ ट्रेडिशनल पुलिसिंग एंड मॉडर्न पुलिसिंग। अल्लाह के फजलो करम से ये केस ट्रेस हुआ। बहुत बड़ा सामने है, जितना इसके ऊपर तकलीफ, दुख, रंज किया जाए वो कम है। लेकिन ये एक जो चैलेंज, और एक बड़े चैलेंज के तौर पे इस्लामाबाद पुलिस के सामने आया था, वो अल्लाह का शुक्र है कि आपकी इस्लामाबाद पुलिस ने, आपके जवानों ने, आपके इन तमाम मुजाहिदों ने अल्लाह के फजलो करम से मेहनत करके 24 घंटे की कलील मुद्दत में ये सारे का सारा केस ट्रेस किया। थैंक यू वेरी मच जी।